जनरल अयूब इसके बाद जर्नैलों को पाकिस्तान पर कब्जा करने की चाट लग गई। पाकिस्तान की बर्बादी और तबाही की पाकिस्तान की तारीख के वो अवराक जो हमें किताबों में नहीं पढ़ाई जाती। दोस्तों, मेरा नाम है मोहम्मद यूसुफ। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं हजरा ऑफिशियल। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले गुजारिश है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। दोस्तों, चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। क़ायद आज़म का पहला बागी जर्नैल। क़याम पाकिस्तान के कुछ अरसा बाद सरदार अब्दुल रब निश्तर ने अयूब खान के बारे में एक फ़ाइल क़ायद आज़म को भिजवाई तो साथ नोट में लिखा कि अयूब खान मुहाजिरीन की बहाली और रिलीफ की बजाय सियासत में दिलचस्पी लेता है। इस पर क़ायद आज़म ने फ़ाइल पर यह आर्डर लिखा कि मैं इस आर्मी अफसर अयूब खान को जानता हूँ, वो फ़ौजी मामलात से ज़्यादा सियासत में दिलचस्पी लेता है। इसको मशरक़ी पाकिस्तान ट्रांसफ़र किया जाता है और वो 1 साल तक किसी कमांड पोजीशन पर काम नहीं करेगा और इस मुद्दत के दौरान बीज नहीं लगाएगा। बहवाला किताब क़ायद आज़म बहसीयत गवर्नर जनरल मुसन्निफ़ क़य्यूम निज़ामी। क़ायद आज़म का अयूब खान के बारे में गुस्सा बाद में भी ठंडा ना हुआ और जब वो ढाका गए उन्हें फ़ौजी सलामी दी गई तो उन्होंने अयूब खान को अपने साथ खड़ा होने से रोक दिया। दरअसल तक़सीम के ज़माने में अमृतसर में हिंदू मुस्लिम फसादात पर काबू पाने के लिए अयूब खान को जिम्मेदारी सौंपी गई थी, मगर वो वहाँ जाकर महाराजा पटियाला की महबूबा पर आशिक हो गए और अपना बेशतर वक्त उसके साथ गुजारने लगे और फसादात पर कोई तवज्जो नहीं दी, जिस पर क़ायद आज़म ने सज़ा के तौर पर उनको ढाका भेजा था। अपनी इस तंज़ली पर अयूब खान बहुत रंजीदा हुए और उन्होंने क़ायद आज़म के अहकामात के बरखिलाफ उस वक्त के फ़ौजी सरबराह से रब्ता करने का फ़ैसला किया और इस हवाले से उन्होंने अपने दोस्त ब्रिगेडियर शेर अली खान पटौदी से मदद मांगी। शेर अली खान पटौदी पहली फुर्सत में कराची से रावलपिंडी गए और कमांडर इन चीफ सरफेंग मैसरवी से अपने दोस्त की सिफारिश की, लेकिन बात बनी नहीं। लेकिन बदनसीबी ये है कि जिस अयूब खान से क़ायद आज़म इस कदर नाला थे, उस अयूब खान को लियाकत अली खान ने उस वक्त के सीनियर तरीन जनरल इफ्तिखार पर फ़ौक़ियत देकर फ़ौज का सरबराह बना दिया। कहा जाता है कि इस हवाले से भी उनके दोस्त ब्रिगेडियर शेर अली खान पटौदी और दीगर रुफ़क़ा ने अहम किरदार अदा किया और बदनसीबी देखिए वही अयूब खान पाकिस्तान का पहला मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर बना और पाकिस्तान पर 11 साल तक हुकूमत करता रहा। क़ायद आज़म ख़ास जमहूरी अंदाज में मुमलकत चलाना चाहते थे और इसी हवाले से किसी की मुदाखलत पसंद नहीं करते थे। इस हवाले से क़ायद आज़म ने एक और फ़ौजी अफसर अकबर खान के मशवरों से ज़िच होकर इससे कहा था कि आपका काम पॉलिसी बनाना नहीं, हुकूमत के अहकामात की तामील करना है और बाद अज़ा वही जनरल अकबर लियाकत अली खान के खिलाफ बगावत के जुर्म में गिरफ्तार हुआ और तकरीबन 5 साल जेल में रहा। और बदनसीबी देखिए, अदालत से गद्दारी की सज़ा काटने वाले इसी जनरल अकबर को 1973 में भुट्टो साहब कौमी सलामती कौंसिल का रुकन नामजद कर देते हैं। बानी पाकिस्तान जून 1948 में स्टाफ कॉलेज क्वेटा गए तो वहाँ गुफ्तगू के दौरान उनको अंदाज़ा हुआ कि आला फ़ौजी अफसरान अपने हलफ के हकीकी मायनों से वाकिफ़ नहीं हैं। इस मौका पर उन्होंने अपनी लिखी हुई तकरीर एक तरफ रखकर फ़ौजी अफसरान को याद दहानी के तौर पर उनका हलफ पढ़कर सुनाया और उन्हें एहसास दिलाया कि इनका काम हुक्म देना नहीं, सिर्फ हुक्म मानना है। बाद के अदवार में फ़ौजी जर्नैलों ने इस हलफ की इतनी खिलाफ वर्जी की कि एयर मार्शल असगर खान को लिखना पड़ा कि मेरी तजवीज़ है कि अगर हम पर जर्नैलों ही ने हुक्मरानी करनी है तो ये अल्फाज हलफ से हज़फ कर दिए जाएं। मैं किसी किस्म के सियासी सरगर्मियों में खा उनकी नौयत कुछ भी हो हिस्सा नहीं लूँगा। जनरल कुरैशी जब अपने पेशा वराना दौरे पर लाहौर गए तो कर्नल अयूब खान को देखा और बुला को पूछा कि आपको तो ढाका में रिपोर्ट करनी थी, तो आप यहाँ क्या कर रहे हैं? जिस पर अयूब खान ने कहा कि वो कराची लियाकत अली खान से मिलने जा रहे हैं। इस पर जनरल
گریسی نے ایوب کو کورٹ مارشل کے آرڈر کیے اور انہیں اپنے ساتھ کراچی لے آئے۔ برطانوی فوج کے نوکری کے دوران ایوب خان کا کیا کردار رہا، آئیے اس پر بھی بات روشنی ڈال لیتے ہیں۔ تاج برطانیہ نے تقسیم ہند کے وقت فسادات کو روک تھام کے لیے پنجاب باؤنڈری فورس تشکیل دی گئی، جس کا ہیڈ آفس لاہور میں تھا۔ پاکستان سے تعلق رکھنے والے ایک مسلمان کرنل کو بھی اس باؤنڈری فورس میں اہم عہدہ دیا گیا۔ ایک روز خبر ملی کہ بھارت سے پاکستان کی طرف آنے والے مہاجرین کی ٹرین کو مشرقی پنجاب میں روک کر تمام مسافروں کو قتل کر دیا گیا ہے اور اس ٹرین کی حفاظت پر مامور پاکستانی کرنل خاموش تماشائی بنے رہے۔ یہ خبر سنتے ہی لوگ مشتعل ہو گئے۔ اس بات کا امکان پیدا ہو گیا کہ غصے میں بفرے ہوئے لوگ راولپنڈی میں اس کرنل کے گھر کو نظر آتش نہ کر دیں۔ حالات اس قدر سنگین ہوئے کہ ممکنہ خدشات کے پیش نظر گھر میں موجود اس کرنل کی اہلیہ اور بچوں کو ایک اور فوجی افسر کی رہائش گاہ پر منتقل کرنا پڑا۔ اس کرنل کا نام ایوب خان تھا۔ کلاسیفائڈ دستاویزات کے مطابق عسکری حکمت عملی کے اعتبار سے کرنل ایوب خان اوسط درجے کا افسر تھا۔ دوسری جنگ عظیم کے دوران برما میں تعینات آسام ریجمنٹ کے کمانڈنٹ کرنل WF براؤن کے ہلاکت کے بعد ریجمنٹ کی کمان کرنل ایوب خان کو سونپی گئی، مگر جن کی حکمت عملی میں بزدلانہ ناکامی کے بعد کمان واپسی لے کر نہ صرف بھارت بھیج دیا گیا بلکہ ملازمت سے برطرف کرنے کی سفارش بھی کی گئی، اور پھر ایک ایسا فوجی افسر جسے نااہلی کے بعد فوج سے نکالنے کا فیصلہ ہو چکا تھا۔ قیام پاکستان کے بعد اس کی صلاحیتیں ایسی نکھر کر سامنے آئیں کہ اس نے 4 سال کے مختصر عرصہ میں نہ صرف کرنل سے جنرل تک ترقی کا سفر بآسانی طے کر لیا بلکہ سینئر فوجی افسروں کو مات دے کر سپہ سالار بننے میں کامیاب ہو گیا۔ یہ کیسے ممکن ہوا؟ جنرل گریسی کی مدت ملازمت ختم ہونے سے پہلے ہی ان کے جانشین کے طور پر میجر جنرل افتخار خان کا انتخاب ہو چکا تھا۔ کمانڈر ان چیف نامزد ہونے پر جنرل افتخار کو امپیریل ڈیفینس کورس کے لیے برطانیہ بھیجا گیا۔ بریگیڈیئر شیر خان جو DDMO تھے اور اب انہیں میجر جنرل کے عہدے پر ترقی دی جانی تھی، وہ بھی کورس کے لیے برطانیہ جا رہے تھے۔ دسمبر 1949 عیسوی کو جنرل افتخار اورینٹ ایئر ویز کی 13 لاہور سے کراچی جانے والی فلائٹ پر سوار ہوئے تو ان کے اہل خانہ کے علاوہ بریگیڈیئر شیر خان بھی اس جہاز میں سوار تھے۔ یہ جہاز اپنی منزل کے قریب پہنچ کر کراچی کے نواحی علاقے جنگشاہی میں گر کر تباہ ہو گیا اور تمام مسافر لقمہ اجل بن گئے۔ پاکستان کی عسکری اور سیاسی تاریخ پر گہری نظر رکھنے والوں کا خیال ہے کہ یہ حادثہ پیش نہ آتا اور جنرل افتخار کمانڈر ان چیف بننے سے پہلے شہید نہ ہوتے تو آج پاکستان کی تاریخ مختلف ہوتی، کیونکہ ایوب خان کے برعکس جنرل افتخار اصولوں پر سمجھوتا نہ کرنے والے غیر سیاسی جرنیل تھے۔ حاصل کلام یہ ہے جس دن ہم نے اپنی نئی نسل کو پاکستان کی اصل تاریخ پڑھانا شروع کر دی، اسی دن سے پاکستان ترقی کرنا شروع کر دے گا۔ دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے۔ دوستوں، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔